अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम टू हयात इनसाइट्स। पिछले वीडियो में हमने ईगो के बारे में बात की थी और उसके बारे में मुख्तलिफ डेफिनेशंस और उसके बारे में नेगेटिव और पॉजिटिव हालात के बारे में बात की थी। आज हम देखते हैं कि ईगो के कितने टाइप्स हैं और उसमें क्या क्या अवामिल शामिल हैं। तो इसमें ईगो टाइप्स और स्टेट्स में जो है, यानी जो नफ्सियात है और मुख्तलिफ़ फ़लसफ़ों में जो है अलग अलग थियरीज़ के मुताबिक ईगो के मुख्तलिफ़ माने हैं। यानी सबसे मशहूर मॉडल्स जो है इसमें सिगमंड फ्राइड और कार्ल युंग के हैं, और साथ ही इसके साथ जदीद रूहानी कुछ डेफिनेशंस भी हैं। फिर आखिर में हम जो है इसके स्टेट्स, ईगो स्टेट्स के बारे में भी बात करेंगे। चुनांचे सबसे पहला जो है सिगमंड फ्राइड, जो एक बहुत मशहूर साइकोलॉजिस्ट है, उसके मुताबिक ईगो जो है आपकी एक पर्सनालिटी का वो बाशऊर हिस्सा है जो कि दरमियान में रहकर तमाम मामलात हल करता है। यानी ये तीन आमने सामने टकराने वाली ताकतों को जो है बैलेंस करता है। ये पहला है उसमें इड, आईडी, यानी आपकी बुनियादी और लाशऊर ख्वाहिशात जो सिर्फ़ और सिर्फ मज़ा और सुकून चाहती हैं। दूसरा है सुपर ईगो, यानी आपके अंदर का ज़मीर और अखलाक़ी मियार जो गलती पर शर्मिंदगी दिलाता है, यानी एहसास से यूँ कहिए कि नादिम होना, एहसास नदामत, सुपर ईगो। और तीसरा जो है वो हकीकतन यानी ईगो जो कि हकीकत पसंद और होशो हवास वाला दिमाग जो इड की ख्वाहिशात को महफूज तरीक़े से पूरा करता है। तो ये तो थे सिगमंड फ्राइड के बयान करदा ईगो के बारे में। दूसरा है उसके बाद बहुत ही मशहूर कार्ल युंग, उसके चंद बुनियादी सांचे हैं, या यूँ कहिए कि नमूना, अव्वल नमूना या फिर एक मिसाली शक्ल जिसको आर्केटाइप्स भी कहा जाता है। युंग के मुताबिक ईगो होशो हवास का मरकज़ है, लेकिन दूसरे सेल्फ्स के साथ भी इसका मेल जोल रहता है। तो इसमें सबसे पहला जो है पर्सोना है, वो पब्लिक मास्क या ज़ाहरी तौर पे जो मास्क चेहरा पहना होता है, जिसका हमने ज़िक्र पिछले वीडियो में भी किया था, एक मुखौटा या चेहरा जो आप समाज या सोसाइटी के सामने पहनते रहें, यानी हमेशा आपके ऊपर एक जो है मास्क होता है। दूसरा ये है शैडो, आपकी पर्सनालिटी का वो छुपे हुए या दबाए हुए हिस्से जिन्हें आपकी ईगो कबूल नहीं करती, यानी वो अंदर होते हैं लेकिन इंसान उसको मानने के लिए तैयार नहीं होता, हालांकि वो कहीं ना कहीं छुपा होता है, जिसको डार्क साइकोलॉजी भी कहा जाता है। तो ये कार्ल युंग के दिए हुए यानी ईगो के डेफिनेशंस हैं। फिर अब देखते हैं कि स्पिरिचुअल और मॉडर्न डेफिनेशंस, यानी रूहानी और जदीद जो इस्तिलाहात हैं इसमें। एक तो ये कि बहुत सारे लोग ईगो को उसके बिहेवियर या रवैये के हिसाब से कोशिश करते हैं कि उसको समझाएं। तो पहला इसमें यह है कि हेल्दी ईगो, यानी सेहतमंद अना, बेहतरीन आपका सेल्फ़ रेस्पेक्ट, यानी सही मानों में आपकी अपने बाउंड्रीज़ हों और मुश्किलात का सामना करने की सलाहियत। फिर एक इसमें और एक है कि इन्फ्लेटेड ईगो, जो कि ज़ाहिर है नेगेटिव है, तकब्बुर, एरोगेंस, ख़ुद को दूसरों से बेहतर समझना और हर वक्त अपने डिफेंस में बात करना। इसमें और एक आगे चल के एक ये है कि डिफ्लेटेड ईगो, यानी जिस तरह से जो कि एक बलून जो है जिसको अगर से फोड़ दिया जाए तो वो एकदम से उसकी हवा निकल जाती है, तो तब उसका क्या शेप होता है। तो डिफ्लेटेड ईगो यानी बहुत ही कमज़ोरी का एहसास, इनसिक्योरिटी, और हर वक्त ख़ुद को मज़लूम तस्वुर करना, यानी विक्टिम समझना अपने आप को। फिर और एक ये है इसमें कि स्पिरिचुअल ईगो, रूहानी इल्म या प्रैक्टिसेस के इस्तेमाल का
کر کے دوسروں سے افضل یا اپنے آپ کو اونچا محسوس کرنا۔ تو دوستو یہ تھے 3 قسم کے ٹائپس یا ایگوز۔ اب دیکھتے ہیں کہ آگے 3 اسٹیٹس ہیں جو کہ ایرک برنی اور ایک سائنٹسٹ گزرے ہیں، ان کا ایک اپنا یہ حالیہ دور کا واقعہ یعنی 1950 کی بات ہے کہ انہوں نے ایک ٹرانزیکشنل انالیسس کے نام سے ایک تھیوری پیش کیا اس میں، اور اس میں جو ہے ایگو کے جو ہے مختلف اسٹیٹس کو بیان کیا ہے۔ تو اس میں دیکھتے ہیں کہ کیسے جو ہے 3 اسٹیٹس اس میں پائے جاتے ہیں۔ تو اس میں سب سے پہلا ہے پیرنٹ ایگو، دوسرے چائلڈ ایگو، اور تیسرا جو ہے ایڈلٹ ایگو۔ تو آئیے دیکھتے ہیں۔ سب سے پہلا پیرنٹ ایگو، یعنی پیرنٹ ایگو کے بارے میں یہ کہا جا سکتا ہے کہ بڑے بزرگوں سے جو بھی سیکھا ہو یا پھر اور بھی جتنے بچپن میں جو بھی بزرگوں سے بچوں کی جو ملاقات ہوتی ہے ان کا جو رویہ ہے، ان سب کو جو ہے بچہ اپنے اندر یعنی سمو لیتا ہے۔ اپنے ماں باپ یا بچپن کے جتنے بڑے بزرگ گزرے ہیں، ہر طرح کا رویہ سوچتے ہیں، بات کرتے ہیں اسی انداز سے۔ اور اس میں پھر 2 قسم ہیں، یعنی کرٹیکل پیرنٹ، دوسرا جو ہے نرچرنگ پیرنٹ۔ اب کرٹیکل پیرنٹ یہ ہوتا ہے کہ وہ ہمیشہ ایک تنقیدی نگاہ رکھنے والا پیرنٹ ہے، مورلسٹک ہے، ججمنٹل ہے، اتھارٹیرین ہے، یعنی ہمیشہ کسی نہ کسی طرح کی نصیحت یا پھر ڈانٹ ڈپٹ کرنے والے، یہ حصہ ہر وقت غلطیاں نکالتا ہے، سخت رولز بناتا ہے اور ڈانٹ ڈپٹ کرتا ہے، یعنی اندر کی آواز یوں ہوتی ہے کہ بھئی تمہیں عقل نہیں ہے، یا پھر تم ہمیشہ غلطی کرتے ہو، یعنی اس طرح کا ایک قسم سے ٹون ہوتا ہے۔ دوسرے یہ کہ نرچرنگ پیرنٹ، یعنی ایک ایسا پیرنٹ جو کہ خیال رکھتا ہو ہمیشہ، اور یہ حصہ جو ہے ایک معنوں میں بچوں میں جو ہے حفاظت کا احساس دلاتا ہے، حوصلہ افزائی اور سکون دیتا ہے، یعنی سمجھنے والا اور دوسروں کو جو ہے بہت زیادہ اپنے سے قریب کرنے والا۔ اندر کی آواز یہ ہوتی ہے کہ اس میں کوئی بات نہیں، ٹھیک ہے جو بھی ہوا غلطی ہے، کوئی بات نہیں، میں مدد کرتا ہوں، یا پھر ابھی آرام کر لو، پھر آگے دیکھتے ہیں کیا کر سکتے ہیں۔ تو یہ سارے جو ہے پیرنٹ ایگو میں آتے ہیں۔ اس کے بعد چائلڈ ایگو جو ہے وہ بہت ہی ایک دلچسپ ایگو ہے، یعنی بچپن کا دوبارہ جی اٹھنا، یعنی جب آپ کا یہ ایگو اسٹیٹ ٹریگر ہوتا ہے تو آپ بالکل ویسے ہی ریئیکٹ کرتے ہیں جیسے آپ بچپن میں کرتے تھے۔ یعنی اس کی 2 ٹائپس ہیں پھر سے، ایک تو یہ کہ ریبیلین چائلڈ اور ایک اڈاپٹیڈ چائلڈ۔ اب ریبیلین چائلڈ وہ ہوتا ہے جو کہ ڈیفائنٹ یا پھر کمپلیننگ، یا یوں کہیے کہ ہمیشہ باغی ہوتا ہے، بغاوت کرنے والا، یا پھر ڈرنے والا جو کمپلائنٹ ہوتا ہے، کمپلیننگ ہوتا ہے، یا پیسیو اور اگریسیو، یا تو بہت ایکٹیو یا بہت ہی خاموش رہنے والا۔ یعنی ایکٹیو سے مراد یہاں پر اگریسیو، یعنی اپنے آپ کو جو ہے ڈومینیٹ کرنے والا، یعنی جتنے جو بھی گزرتا ہے بڑوں کی یعنی ناراضگی جو ہے یہ اس سے بچنا چاہتے ہیں۔ اور اڈاپٹیڈ چائلڈ جو ہوتا ہے وہ حالات کے مطابق ڈھل جانے والا بچہ ہوتا ہے۔ اس میں کمپلائنٹ یا پھر پیسیو، یہ حصہ دوسروں کو خوش کرنے والا، یعنی پیپل پلیزنگ۔ اور تیسرا جو ہے وہ نیچرل یا فری آزاد بچہ جو کہ بہت ہی کیوریس ہے، بہت ہی ہر چیز میں دلچسپی رکھتا ہے، بہت ہی یعنی انرجیٹک ہے، قوت اس میں بہت زیادہ ہے، اور یعنی فن لونگ ہے، ہر چیز میں جو ہے کھیل نکالنے کی کوشش کرتا ہے، اور بہت ہی جو ہے اسپونٹینیس ہے۔ تو یہ آپ کی نیچرل جو خوشی ہے، کریٹیوٹی ہے اور شرارت اور جذبات ہیں، یہ حصہ بالکل آزاد اور بے خوف ہوتا ہے، یعنی کسی کی پرواہ نہیں کرتا۔ یہ ہے چائلڈ ایگو۔ اب تیسرا جو ہے وہ اڈلٹ ایگو ہے، یعنی اڈلٹ ایگو اسٹیٹ، جو کہ حقیقت اور موجودہ وقت کے حساب سے ہوتا ہے۔ یہ آپ کا لاجیکل اور ہوش مندی والا حصہ ہے۔ یہ نہ تو پیرنٹس کی طرح تنقید کرتا ہے اور نہ بچوں کی طرح ضد یا غصہ کرتا ہے، بلکہ اس کی خصوصیت یہ ہے کہ یہ نان ججمنٹل ہے، اوپن مائنڈیڈ ہے، ہر چیز میں دلچسپی لینے والا ہے، کانفیڈنٹ ہے، اپنے آپ میں خود اعتمادی ہے، ریئلسٹک اپروچ ہوتا ہے، یا یوں کہیے کہ بہت ہی میچور تھنکنگ ہے اور ریشنل ہے۔ یہ بالکل
पुरसुकून, उसके साथ ही क्यूरियस भी है, सोच विचार करने वाला है और जो भी हकीकत पर बात करता है। इसमें मौजूदा हालात को देखकर फ़ैसला करना उसकी एक अपनी आदत है, या फिर अंदर की आवाज़ यूँ कहती है कि असल बात क्या है, इसका बेहतर हल क्या हो सकता है। तो इस तरह से जो है ये एक अडल्ट ईगो स्टेट है। तो दोस्तों इसमें अब समझने वाली बात यह है कि हम किस तरह से जो है ये तीनों स्टेट्स, यानी कहीं ना कहीं आपको रोज़मर्रा की ज़िंदगी में ये तीनों स्टेट्स से हम जो है गुज़रते हैं, यानी पेरेंट ईगो, चाइल्ड ईगो और एडल्ट ईगो। अब इसमें जब कभी आप सामने किसी से इंटरेक्ट करते हैं, किसी से मिलते हैं, मान लीजिए कि आप पेरेंट ईगो में हैं और सामने वाला चाइल्ड ईगो में है, या फिर आप एडल्ट ईगो में और सामने वाला चाइल्ड ईगो में, तो ये किस तरह से एक मामला या ट्रांजैक्शन होता है। तो इस बारे में ट्रांजैक्शनल एनालिसिस बहुत ही एक दिलचस्प इसमें एक पूरी थियरी है। इसको जो है इंशाल्लाह हम आइंदा वीडियो में ज़रूर इसके ऊपर तफसील से बात करेंगे। तो शुक्रिया दोस्तों, सब्सक्राइब करना मत भूलिए। इंशाल्लाह आइंदा वीडियो में मिलते हैं। बहुत शुक्रिया।